50 सियासतदानों को लटकाओ सरेआम, 50 जर्नलों को सरेआम लटकाओ, 50 ब्यूरोक्रेट्सों को सरेआम लटकाओ, फिर मैं जानूंगा कि वाकई हम और आप इस मुल्क को असल डगर में लाने की कोशिश करें। इस नाइंसाफी की तुगयानी को, इस नाबराबरी की तुगयानी को, इस जुल्म और ज्यादती की तुगयानी को अगर खत्म करना है तो चंद नहीं बहुत से लोगों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। अब सिर्फ एक कमी है, वो है शाराए इंसाफ की, जो दोनों तो नापलद हैं, यहां पर नहीं मिलते, तीसरे की तो हमें कोई उम्मीद ही नहीं कि यहां पर इंसाफ किसी को मिलेगा भी। अगर मिला भी तो मंजूर नजर लोगों को मिलता है, अगर मिलता भी है तो एक एलीट क्लास को मिलता है, अगर मिलता भी है यहां पर इंसाफ तो साहिब इक़्तिदार को मिलता है, अगर मिलता भी है ये इंसाफ तो ताकतवरों को मिलता है। कहा जाता है कि जिस मुल्क में अगर इंसाफ मुहैया नहीं किया जाता वो मुल्क नहीं चल सकते। दुनिया की तारीख को देखा जाए, दुनिया की तारीख के वो ममालिक सफ़े हस्ती से मिट गए हैं जिनमें इंसाफ नहीं दिया गया या जिसमें इंसाफ मुहैया नहीं किया गया। और अगर इंसाफ मुहैया किया गया है एक तबके को, एक इलाके को, अगर एक क्लास को भी मुहैया किया गया है तो वो मुल्क भी ज्यादा देर तक नहीं चल सकते। यहां पर तो शहजादाओं को 1 घंटे में जो है बाजियाब किया जाता है, 1 घंटे में। चीफ जस्टिस साहब हुक्म देते हैं कि 1 घंटे के अंदर अंदर उसको हाजिर किया जाए। माशाल्लाह मर्सिडीज गाड़ी में उसको लाया जाता है, बुलेट प्रूफ शान व शौकत के साथ। हमें याद है जनरल अयूब खान का दौर था जी, 1 यूनिट के खिलाफ तहरीकें चल रही थी। मीर हौस बिजंजो को जब गिरफ्तार किया गया, उसके जेब से एक 50 रुपए का नोट दरियाफ्त हुआ जिसमें लिखा था कि 1 यूनिट को तोड़ दो। उसकी पादाइश में उसको 5 साल कैद और कोड़ों की सजा दी गई। किसी गैर मुल्की अदालतों ने नहीं, न हिंदुस्तान की अदालत ने, न यूरोप की अदालतों ने, न ही अमेरिका की अदालतों ने, न ही अफगानिस्तान की अदालतों ने, इसी मुल्क की अदालतों ने हमारे अकाबरीन में बगैर किसी जुर्म के 12-12 साल जेल काटी, सजाए मौत तक के फंदों तक जो है, फांसी के फंदों तक उन्हें पहुंचाया गया, लेकिन उनको इंसाफ नहीं मिला। 10-10 साल किसी जुर्म जो उन्होंने कभी किया नहीं। हाँ, जुर्म क्या था कि उन्होंने कहा कि हमें इंसाफ दे, मुहैया किया जाए। तो जिस मुल्क में इंसाफ मांगना जुर्म हो और जिस मुल्क में इंसाफ के लिए हक की आवाज उठाना जुर्म हो, तो उस मुल्क की अदालतों से आप क्या उम्मीद रख सकते हैं? बलूचिस्तान से हजारों की तादाद में लोग लापता हैं, वो आज भी इंसाफ के तलबगार हैं। आज इस मजमे में वो शख्स जो बैठा हुआ है, उसके 3 नौजवान 2009 से गायब हैं। उसके गांव से 15 के करीब लोग जो गायब हैं। कभी आज के चीफ जस्टिस से नहीं, इससे पहले जो जस्टिस साहबान आए हैं, उन्होंने कभी भी इस जुर्रत का मुजाहरा किया? हम एक नहीं, हमारी हैसियत नहीं कि आप ये कहें कि इसको 1 घंटे में मुहैया हाजिर किया जाए। नहीं, हमारी हैसियत तो 1 महीने वाली भी नहीं है भाई, हमारी हैसियत तो 1 साल वाली भी नहीं है। कम से कम 10 साल के बाद तो ये कह सकते थे आप कि इनके बच्चों को बाजियाब किया जाए। नहीं करते आप। आज मैं ये नहीं कहता कि आज के इन हालात के जिम्मेदार कोई एक शख्स है, नहीं, इन तमाम हालात के जिम्मेदार
وہ ڈاکٹر ہیں جنہوں نے یہ بلائیں پیدا کی ہیں، اور آج یہ پہلی بلا نہیں جو خان کی شکل میں آئی ہے، کئی ایسی بلائیں پیدا کی جا چکی ہیں۔ کسی ایک اس تیار کنندہ کو سزا ملی، کسی ایک سہولت کار کو سزا ملی، کسی ایک اس مجسمہ بنانے والے کو سزا ملی، کسی ایک اس فنکار کو سزا ملی۔ اگر روز اول سے ان کو سزائیں ملتی تو یہ سپولیا جو ہے وہ ازدیا نہیں بنتے، یہ چھوٹے چوزے جو ہیں وہ بڑے بڑے شکرے و باز نہیں بنتے۔ ہم نے پہلے ہی دن سے ان کو پالا، ان کو دودھ پلایا، ان کو اپنا خون پلایا۔ آج نتیجہ یہ پہنچا ہے کہ انصاف صرف ایک فرد کے لیے یا ایک طبقے کے لیے مہیا کیا جا رہا ہے۔ میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا کیونکہ اجلاس میں بھی ہم جانا، اس لیے میں نے گزارش کی تھی کہ مجھے جلدی ووٹ دیں۔ میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، آج ہمارے اکابرین بھی بیٹھے ہوئے ہیں، آج اسمبلی میں بھی میں نے یہ بات کی، اگر ہم نے اس ملک کی تقدیر کو بدلنا ہے، اگر ہم نے اس ملک کو سدھارنا ہے، اس کو صحیح ڈگر پر لانا ہے، تو اس کے لیے ہمیں قربانیاں دینی پڑیں گی، اپنی انا کی، اپنی سیاست کی، اور سب سے زیادہ جو ہے وہ قربانی دینی پڑے گی جس کے بعد اس ملک میں بسنے والی عوام ایک قوم کہلانے کی لائق ہوگی۔ انقلاب پسینے بہانے سے صرف نہیں آتا، انقلاب صرف نعرے لگانے سے نہیں آتا، انقلاب قراردادیں پیش کرنے سے نہیں آتا، انقلاب کے لیے خون بہانا پڑتا ہے۔ جیسا کہ مصر میں ایک دریا نیل ہے، ایک زمانے میں روایت ہوتی تھی جب طوفان آتا تھا تو لوگوں کو کی بلی چڑھا کر اس دریا میں پھینک دی جاتی تھی ان کی لاشیں کہ طغیانی جو ہے کم ہو جائے۔ تو اس ناانصافی کی طغیانی کو، اس نابرابری کی طغیانی کو، اس ظلم و زیادتی کی طغیانی کو اگر ختم کرنا ہے تو چند نہیں بہت سے لوگوں کی قربانی دینی پڑے گی، اور نہیں 50 ججز کو لٹکاؤ سر عام۔ تالیاں دوسرے پہ جو ذرا زیادہ تالیاں بجانا۔ 50 سیاستدانوں کو لٹکاؤ سر عام، 50 جرنلوں کو سر عام لٹکاؤ، 50 بیوروکریٹسوں کو سر عام لٹکاؤ، پھر میں جانوں گا کہ واقعی ہم اور آپ اس ملک کو اصل ڈگر میں لانے کی کوشش کریں۔